خلکو چې کله شتشکر راوړو وزا مرغدا 3310 موبایل دې سره سندلې دلو فیسبوک آغا نواز شریف ته لاشتي خو نه راوړلا अस्सलाम वालेकुम ज़ ताहिर खान ओ तो से गोरी इंसाफ न्यूज़ नाजरीन दे सोले जो बे यो दिलचस्प प्रोग्राम मिस्तो तो रेगुलर दा चेदा प्रोग्राम न्यू मीना ब्यूटी क्रीम को ताउन सरा मिस्तो ता पेशकाई एडी टीम या मीर सरा मौजूद दा साखिदमान या मीर सरा मौजूद दा मिरवे दा दे पकासोने बंदे पबानीसी बंदे उड़ीने बंदे वजीर उड़ीने बंदे यो सोल काई से के मिस्ता जॉब रोको न्यू मीना ब्यूटी क्रीम वेजी तब इनाम से मिला वेडी साखिदमान चे एक मिर्सा दा सोल से को एक तो से मिला वेडी नन दस दो चे द किम सोल पोच है वागा सही को बेवे दा किम चे दा न्यू मीना ब्यूटी क्रीम चे किम दी योड़ा भाई मिस पे नाम शेवर काई अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम 3 दिन रगला है तखेल ओ इधर देस्तड़ा था दा खबराव का तो उधर रात के अंदर पाचर नष्टा कली ना रोड़ा लोडेरा मला मा बीतावा हलको जे कलस्टिश केर रोडो तो दा खबराव का सेयो अच्छा तो मखाली से तराई दे उजा क्रीम दे बॉय खबर ना देमरा मखशो खोंदे तुझे का काटते हो खोड़ो सतदा खबराव का जे सोलता है वो है तूशा हां तीन बच्चा दे मखाली नष्टा नष्टा पता देमरा सोच को भूका यार देमरा काम टाइम दा जे काटो बुलस तरफ लो याद के सोच पू के बताऊ है यार बे खान दो को हां खान दो को दो दे बखेब ता डेर ना हाथ रखे रे तो यो सोल पता ना का वो है इंशाल्लाह हां तीन मरगदा छे बचिता पीवर का सोचिना मा पका तुझे कटरा में तनो सिया ना ड्रामा तो नाम तो डबल सोलर में अच्छा है और तिया वे सया है ना मरगदा यो सही चंपेड़ा खोना दा तेरा या चंपेड़ा 10 रंग नोम दा हम पचाई ना शान दौर देला दा तीन मरगदा यो भी उसे उसे आमर करता उषा चेदाई पले बच्चों ने था पीएवर काई पले बच्चों था बिहेवियर का मरगो सोच का वाला टेम्पो मेरी दर दिशा से za uza मरगदा दिन रगला है Casquena. ओ देमरा ले कला दे दा मिस्ते देर से तेरे डेडीएस लेंबर बंदे खरे दा Așa mi la veji. दा दे होनी चे टंगल बाइटर पर रखोस्ता सब देर बाद ली देशो Na, inshallah. शायद सोल दर बंदे चाबू वश है Inshallah te așa ya. आ तीन गदा मरगदा चे बचिता पीवर का Era da khusna și velai. देमरा सोचिना का तमो चे पेंडे पोस्ती दी दा से पदरिए बैठे है Era și pe mâna marketare. तीन मरगदा चे बचिता पीवर का Urdu și cim gadul uite am sătanul cu tu să vii. ए जवाब से जवाब नहीं इधर उधर तारे नाम का ये काले गुड ए नाम का मीना ब्यूटी क्रीम दा उठा वो दुनिया से डेर ना डेर तरह इस्तेमाल रे दुनिया से देमरा सोचिना पकावे तुझे का किसी फेसबुक तेरा या फेसबुक 3310 मोबाइल दे सरा संदली दिलो फेसबुक को सादो सोलो से इकड़ा हुआ है गुमिर वर का इधर नोम बंदे पेड़ है का स्कूल से खाली पा खड़े पड़ जाए हां तेरा या पढ़े में पढ़ा था वो तो जे मोता होता ले मोता चावेली देचे दाई चे बीमार से पे किलो दे का क्या दुनिया से तेज ना तेज ट्राई दे दुनिया ना तेज है बिजली हां नजार बेजी तो चौनर दे बोर्ड दे खाली निकोन को नहीं प्रतो नजार हो जाए बसलाई मत होई करके नजार बोल दा चे आकिम बशरा चे महाली नष्टा Ia să facem. شو سو का का सोच अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम बखला रोगले का हवेर तंगाउला है खबर दंगा उलाय और इसके पूरे हो रखे जा बनेरा बदना तरह के पूरा पूरा ना जे पूरे नहीं रखे ले होंदर रखे जो हां साहब बदना पूरे ओदे मरा इसके सार खुश मुस्का जाई नो पकेशे तुझ तरह रोगले दले पार्क था पार्क ते चक्कर तरह उलाय मौज का बेटी खुरा है तदा खबर हो का यूसुल पता देना का हां कवा दरवेश है ए वो दुनिया से तीन बच्चा जमा खाली इंस्ता मुचिए तेरा या मुचिए असोल दा का चे आकिम बशरा चे महाली नष्टा सो ये गेम दा भाई जनाब अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम ए टीम जो रे तालुक का जानी खेलना ओ सबक ते वेला सबक में दे वेला बिल्कुल बिल्कुल यो सोल बिया दर बंदे काउ चागा आर सड़ा जॉब यर का एक मुर्गनो मरता उषा के खपले बच्चों ने तो ये पीए वर का अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम 3 दिन रोगला है जानी खेलना बेचारा टिंगे रे बेला ओ बस टिंगे तो सारा
شت دا خبر او کا یو سوال پښتنه نه کوو شه بالکل اتیم بادشاہ د محلي نشته په دنیا هغه نواز شریف ته دا خبر او تین نه راغله دا منډه نشه منډه نه تین دی ہے پیلی کلا دا سو ہے کرکٹ مرکٹ کھولنے کا ہے مو جب پریکٹس سے سنتا پکڑا دا او تو پرمیشن پیر یا پڑلا شت دا خبر او کا چیا ٹیم بادشاہ د دنیا سے محل نشتا پیغمبر علیہ السلام السلام علیکم وعلیکم سلام لاشتی خو نہیں روڑلا نا شت دا خبر او کا سوال پتہ دنا کاو کوا پینٹ نه راګدان شل لګې ما پینټ دی والی دو آغا ټیم بادشاہ دا چې په دنیا کې محل نشتا شیطان ټیکو شیطان ما کا واه نه پڅ غتو ہے لشکی ما بلی په سیخ شنره د ترکول په چولی روډ په خیر دا وړي کې ځون می چې شیطان ته تین دین راغله بازورنا لشکی په غور راغلا بازورنا واسه پتی سره غله په تین چشه نا ډکسن شه یاره په شهر څنګه دله کتا هم یو سوال پته نه کورته وشه ویلینا اتیم بادشاہ دا چې محلي نشتا زنګل سمارای آی ګوډ داړي وټا کای ہے ایو یو شوی اتیم شایدا چې جمدای وی به می شخای و چې مرشي به نه شخای ارسال الرساله ارمخه د کاز ویل کریمه ډبای غټی ډیر په اغروغه فول بیا د توشای چا اتیم شایدا چې جمدای به می شخای و چې مرشي به می نه شخای دا بیٹا دا او جواب درست ته تا یو کوی ساړي دا کریمه ډبای وتروکا دا فول تو سره دا فول ډبی سره وخلا نو میرو یو سوال در بنده وګو کدای شي پاشه کریمه ډبای ته ملاوي ساجو د ډیر خرڅي شکر شادي دا دنیا سے تیز ترین شاعر دا وړه درایو تیز ترین کہ تیز نہ تیز بھی تیز نه تیز سوچو اور یہ زندہ باد کو دا کوېسچن یہ صحیح کہ جواب درست دا کریم په نام سے تملاو شله نوم یو دوشا ها نیو مینا بیوٹی کریم ناظرین ته دا پروګرام کو ته امید د چې تاسو خوښ وي میر دا کوشش وی چې ته انټرټینمنټ یو خوشي جوړه کوی تاسو په مخ باندې یو خوشي میټرو والی خندور والی دا پروګرام نیو مینا بیوٹی کریم په تاون سره او مستر صحیح زمان موجود ده صحیح زمان وای د نیو مینا بیوٹی کریم چې د امیر د په تاون سره دا پروګرام وکړو دا چې څه خاصیت چې ولای ټیم دوی شامل وړي دا شه اول خدا خصوصیات دي چې کچره په مخ باندې تر سری وي په مخ باندې د ستاوینی وي مثال مخته هر قسم کریم د په استعمال کړی او مخته ور حرف شوای به تو سے دا کریم استعمال کیے مینا بیوٹی کریم تو سے دا خبر کا یہ چارہ مینا بیوٹی کریم مشتا پچار دی وہ تو سے غوڑیے به تو سے دا سے کیے چې تو سے مول مډی تروشی دا مول مډی کی ما نو سړک تر شو دا ناظرین د ټیم چې دا کریم دی دغه ټیم ډیلر دا دغه مستو تاسو سکرین د موبایل نمبر یو د خپل ته رابطاو سره کوي شي او په نیو روډ چې ټیم دا په مول منډي شي پاشه مارکیټ شه د دې کون دا تاسو هغه کوي شي هغه د کریم ملاوي دغه سره د انصاف ټیم سره ته نه اجازه غوړ د الله په امان پاکستان زندہ باد